बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये मॉडर्न वर्ल्ड एंड एज ऑफ डिजिटल ग्लोबलाइजेशन लेसन की दूसरी वीडियो है। अहम अल्फाज हैं। ग्लोबलाइजेशन को मैं ग्लोबलाइजेशन ही लिख रहा हूँ। इसका एक तर्जुमा आलमगीरियत भी कर सकते हैं कि दुनिया इकट्ठी हो गई है, एक ही चीज़ बन चुकी है, कुछ फासले कम हो गए हैं, इस तरह की चीज़ ग्लोबलाइजेशन, ग्लोबल विलेज, ये नई टर्म्स हैं। ईज ड्रिवन चलती है, कन्वर्जेंस इज्तमा मिलाप, जहाँ पे कुछ चीज़ें इकट्ठी हो जाएं आकर, उस नुक्ते को कन्वर्जेंस कहते हैं। कल्चरल, सकाफती, इकोनॉमिक, मुआशी या इक्तसादी सिस्टम, निज़ाम। ग्लोबलाइजेशन इज ड्रिवन बाय द कन्वर्जेंस ऑफ कल्चरल एंड इकोनॉमिक सिस्टम्स। ग्लोबलाइजेशन या आलमगीरियत सकाफती और इक्तसादी निज़ामों की कन्वर्जेंस के मिलाप से चलती है। अहम अल्फाज हैं। कन्वर्जेंस इज्तमा मिलाप, प्रमोट तरक्की देना, फ़रोग़ देना, तरक्की करना। इन सम केसेस बाज़ सूरतों में, कुछ सूरतों में नेसेसिटेट्स, ये वर्ब है, नेसेसिटी से है ज़रूरी होना, लाजमी हो जाना। इंक्रीज्ड ये एडजेक्टिव होगा, अज़ाफ़ी बढ़ा हुआ या ज़्यादा। इंटरेक्शन मेल जोल। इंटीग्रेशन इत्माम या इंज़माम, पहले भी ये लफ्ज़ पढ़ चुके कि सब चीज़ें इकट्ठी हो के जब चलती हैं तो उसे वो एक इत्माम होता है, या उसे हम इंज़माम भी कहेंगे, ज़म होकर आपस में जुड़ के ये चीज़ें। इंटरडिपेंडेंस बाहमी इन्हिसार और नेशंस अक़वाम। This convergence promotes and in some cases necessitates increased interaction, integration and interdependence among nations. ये इज्तमा कौमों के माबैन बड़े हुए या ज़्यादा इंटरेक्शन मेल जोल, इंटीग्रेशन इंज़माम और बाहमी इन्हिसार को तरक्की देता है और कुछ सूरतों में इसे ज़रूरी बना देता है। अहम अल्फाज हैं। कंट्रीज़ ममालिक, रीजन्स खित्ते, इंटरट्वाइन ये सिनोनिम है इंटीग्रेट का, एक ही बात है, अब हम मिल जाना, जुड़ कर इकट्ठे चलना। इंटरट्वाइन जो है ये नॉर्मली रस्सी के मुख्तलिफ टुकड़ों का आपस में बल खाना, उस तरीके से भी तर्जमा किया गया था। तो वो भी अब मुख्तलिफ टुकड़े आपस में मिलकर बल खाकर रस्सी बनाते हैं, जो एक स्ट्रॉन्ग किस्म का ऑब्जेक्ट है। पॉलिटिकली सियासी तौर पर, कल्चरली सकाफती तौर पर, इकनॉमिकली मुआशी तौर पर या इक्तसादी तौर पर। ग्लोबलाइज आलमगीर हो जाना, इसी से ग्लोबलाइजेशन को हम आलमगीरियत के नाउन में ट्रांसलेट कर सकते हैं, लेकिन दोनों तरह से ही आप इस तरह से भी इसको चला सकते हैं। बिकम हो जाना। The more countries and regions of the world become intertwined politically, culturally and economically, the more globalized the world becomes. ये एक स्पेशल किस्म के सेंटेंसेस होते हैं जिनमें सेकंड डिग्री और हम एडवर्ब की या एडजेक्टिव की इस्तेमाल करते हैं सेंटेंस के स्टार्ट पे, और दूसरा जो उसका क्लॉज होता है वो भी इसी तरह से ही शुरू होता है। दी मोर से होगा या दी लेस से होगा, सेकंड डिग्री होगी जैसे। तो इसमें दिखाया ये जाता है, और आमतौर पे रेशियोज जो होती हैं, जो फिजिक्स वगैरह में हम देखते हैं कि डायरेक्ट होती हैं, तो अगर कोई एक चीज़ बढ़ रही है दूसरी भी बढ़ेगी, अगर वो इन्वर्स होगी तो एक बढ़ेगी दूसरी कम होगी, तो ये वो उस तरीके से है। द मोर कंट्रीज एंड रीजन ऑफ द वर्ल्ड, दुनिया के खित्ते, ममालिक और खित्ते जितने ज़्यादा बिकम इंटरट्वाइंड आपस में जुड़ते जाते हैं, पॉलिटिकली सियासी तौर पर, कल्चरली सकाफती तौर पर, एंड इकोनॉमिकली मुआशी तौर पर। दुनिया के ममालिक और खित्ते जितने ज़्यादा सियासी, सकाफती और इक्तिसादी तौर पर जुड़ते जाते हैं, द मोर ग्लोबलाइज द वर्ल्ड बिकम्स, उतने ही ज़्यादा दुनिया ग्लोबलाइज होती जाती है, या उतनी ही ज़्यादा दुनिया
عالمگیر بن جاتی ہے۔ اہم الفاظ ہیں منی پیسہ، پروڈکٹس مصنوعات، مٹیریلز مواد، مٹیریل وہ چیز جس سے کوئی چیز بنتی ہے، اردو میں اس کے لیے مواد کا لفظ ہی ہے۔ ہم عام طور پہ اس کو مٹیریل عام زندگی میں استعمال کرتے ہیں، انگلش کا لفظ استعمال کر دیتے ہیں کہ اس کا مٹیریل اچھا نہیں ہے، تو اردو اس کے لیے مواد ہے۔ یا پھر آج کل ایک نیا لفظ تھوڑا سا ٹرینڈ میں ہے، سٹف، تو وہ بھی ایگزیکٹ سینونیم تو شاید نہیں کہا جا سکتا، لیکن ہم اسی میننگ میں لیتے ہیں۔ لیکن پرابلم یہ ہے کہ سٹف بھی انگلش کا ہی لفظ ہے، تو مٹیریل ہی یوز کر لیں یا مواد لکھ لیں۔ انفارمیشن معلومات، پیپل لوگ، فلو اکراس پار چلے جاتے ہیں، سوئفٹلی تیزی سے، فلو کا بہاؤ بھی ہوتا ہے، فلو اکراس بہہ کر چلے جانا، ویسے چلے جانا، تو سوئفٹلی تیزی سے۔ نیشنل قومی، باؤنڈریز سرحدیں، مور دین ایور پہلے سے زیادہ۔ Money, products, materials, information and people are flowing swiftly across national boundaries today more than ever. آج یہاں سے شروع کریں گے اس کو، آج کو ایڈورب کے طور پہ شروع میں لگاؤں گا میں۔ آج پیسہ، مصنوعات، مواد، معلومات اور لوگ قومی سرحدوں کے پار پہلے سے زیادہ تیزی سے جا رہے ہیں۔ اکراس کا مطلب پار ہوتا ہے، تو آپ جانا کے پار کرنا بھی لکھ سکتے ہیں۔ آج پیسہ، مصنوعات، مواد، معلومات اور لوگ پہلے سے زیادہ تیزی سے قومی سرحدیں پار کر رہے ہیں۔ اہم الفاظ ہیں ایڈوانسز، ترقی، اس کو یاد رکھیے گا، ایڈوانسز پلورل ہے، لیکن جب ہم اس کا اردو ترجمہ کریں گے تو ترقی واحد کے طور پہ کریں گے، اور پھر ساری گرامر واحد کی آئے گی۔ یہاں پہ انگلش میں یہ پلورل کی گرامر لکھی ہوئی ہے، تو اس میں کنفیوز نہیں ہونا، اردو میں ترقی ہے تو اس کی واحد ہی لکھیں گے۔ انیبلڈ ممکن کیا یا قابل کیا، ایکسلریٹ تیزی لانا، فلو بہاؤ، سفر، آمد و رفت بھی کہہ لیں، دس اس طرح، ریزلٹ وجہ بننا، نتیجہ نکلنا یا وجہ بننا، انکریزڈ بڑا ہوا یا زیادہ، انٹرنیشنل بین الاقوامی، انٹریکشن میل جول، ڈپینڈنسیز انحصار۔ Advances in technology have enabled and accelerated this flow and thus are resulting in increased international interactions and dependencies. ٹیکنالوجی میں ترقی نے ممکن بنایا ہے یا ممکن کیا ہے اور تیزی لائی ہے۔ ترقی جو ہے پلورل سنگولر ہے، یہاں پہ پلورل لکھا ہوا ہے اور ہیو لکھا ہوا ہے، میں آپ کو بتا بھی رہا تھا کہ یہ انگلش میں پلورل لکھا ہے، اردو میں ہم نے اس کو سنگولر کے طور پہ لکھا۔ ٹیکنالوجی میں ترقی نے ممکن کیا ہے اور تیزی لائی ہے، دس فلو اس بہاؤ میں، and thus are resulting in increased international interactions and dependencies، اور اس طرح سے یہ ترقی جو ہے وہ نتیجہ بن رہی ہے یا وجہ بن رہی ہے بڑی ہوئی بین الاقوامی میل جول کا اور انحصار کا، اور اس طرح بڑے ہوئے بین الاقوامی میل جول اور انحصار کی وجہ بن رہی ہے۔ اہم الفاظ ہیں ٹیکنالوجیکل تکنیکی، ایڈوانسز ترقی، پیش رفت، اسپیشلی بالخصوص خاص طور پر، ویزیبل نظر آنا نمایاں، ٹرانسپورٹیشن آمد و رفت نقل و حمل، ٹیلی کمیونیکیشن پہلے لفظ تھا، ابلاغ کسی بھی طریقے سے پیغام پہنچا دے، اب ٹیلی کمیونیکیشن نئی ایک آئی ہے ٹرم، نہیں تو نہیں ہے، کچھ دیر ہو گئی ہے اس کو بھی، ٹیلی مواصلات اس کو اردو میں لکھا جائے گا، یعنی ایسی چیز جس میں ٹیلی فون اور انٹرنیٹ وغیرہ موجود ہو کمیونیکیشن میں، وہ ٹیلی کمیونیکیشن ہوتی ہے۔
These technological advances are especially visible in transportation and telecommunication. ये तकनीकी तरक्की, जो पहले भी बता चुका हूँ, एडवांसेस आर लिखा हुआ है, प्लूरल है। उर्दू में तर्जमा तरक्की, और इसको है लिखेंगे, सिंगुलर है। ये तकनीकी तरक्की ख़ास तौर पर आमदोरफ्त और टेली मवासलात में नुमायाँ है।